मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान आपकी खिदमत में। कल एक पाकिस्तान ने उड़ान उड़ी है, टेक ऑफ का तर्जुमा इन्होंने किया है उड़ान। India.com ने इनका झूठ जाहिर कर दिया। आज उनका मीडिया मुसलसल चीख रहा है। इन्होंने जो 5 E's के नाम पर एक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान दिया है 5 साल का, 2024 से 2029 तक। इनसे मुराद है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत, इनके साथ जनाब अली गैर प्रोफेसर एहसन इकबाल, मिनिस्टर फॉर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, और जो भी चाइना होकर आए हैं उनकी तरफ से एक अच्छी खबर भी मैं आपको शेयर करता हूँ। और दूसरा ये कि उनके साथ इसहाक डार साहब और वज़ीर बाकी वज़रा। 5 E's क्या हैं ये मैं आपको बताता चलूँ, और बताना ये भी चाहूँगा, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा कि पाकिस्तान की मईशत कहाँ खड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा सब्जेक्ट है, मैं स्टूडेंट हूँ इकनॉमिक्स का, मैं न्यूरो इकोनॉमिस्ट। तो वो क्या है जनाब, 5 E's 5 साल की स्ट्रेटजी है इनकी। प्रोग्राम है इनका कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं ये 80 अरब डॉलर तक ले जाई जाए, डबल कर दी जाए। नेशनल इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान इसका नाम है। 2024 से 2029 तक है ये। और इसमें शहबाज शरीफ साहब, एहसन इकबाल, वो उन्होंने एक लीफलेट उठाया हुआ है और उसमें 5 साल का ये 5 E's प्रोग्राम जो है उसके बारे में उन्होंने उसकी तशहीर की है। और टेलीविज़न पे, अखबारात में, मीडिया में दबा कर करोड़ों रुपए की फंडिंग है। जनाब इसका जवाब तो देना पड़ेगा आपको। ज़ाती प्रोजेक्शन के लिए ये कर रहे हैं आप। और काश के पाकिस्तान की अदलिया के अंदर तप्पड़ होता, कोई आज़ाद होते ये लोग और नैब आज़ाद होता तो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करता कि जनाब ये क्या कर रहे हैं। ज़ाती प्रोजेक्शन पंजाब की चीफ़ मिनिस्टर साहबा भी जी उस तशहीरी मुहिम में खड़ी हुई हैं, मुझे याद आ गया। आगे चलने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि ये डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, पार्टिसिपेट कीजिए, इसमें कमेंट कीजिए। और मैं आगे बढ़ता हूँ। ये 5 E's में जनाब ई पाकिस्तान, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल पाकिस्तान, डिजिटल डेमोक्रेसी, ये नारे बहुत पहले, आज से कोई 15 साल पहले इंडिया ने लगाए थे। इंडिया ने इसको कैसे नकल बताया आपकी प्लेजरिज्म, जिसको कहते हैं चरबा, कहते हैं चरबा फिल्म बन गई है जी। वो चरबा किया उसने जी, थीसिस को चरबा कर लिया उसने, यानी मकाले को चरबा कर लिया। सरकाए इल्म जिसको कहा जाता है, चोरी करना इल्म का। तो ये जो उड़ान पाकिस्तान है इसके अंदर ई इलेक्ट्रॉनिक पाकिस्तान यानी डिजिटल पाकिस्तान, इक्विटी, ई फॉर इक्विटी, शराकत दारी, इक्वालिटी की बात नहीं कर रहे ये लोग। एम्पावरमेंट का इशू, नारा तो काफ़ी अरसे चल रहा है, परवेज़ मुशर्रफ के दौर से चल रहा है ये। एनवायरनमेंट, जिसमें फूड, वाटर एंड सिक्योरिटी इसमें ली है इन्होंने। और 5वां इसमें एनर्जी की सूरत हाल। नाज़रीन यहाँ से शुरू करते हैं। एनर्जी की सूरत हाल से आप वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तान का कोई घराना, कोई घर, कोई फ़र्द, कोई दुकानदार, छोटा मोटा बिजनेसमैन इस काबिल ही नहीं रहा कि बिजली का बिल दे। किस तरह दे रहे हैं बिजली के बिल मुझे नहीं मालूम। मैं इतना जानता हूँ कि मिडिल इनकम ग्रुप और लोअर इनकम ग्रुप शदीद तकलीफ़ में, और उनको कोई रिलीफ नहीं मिला। हर चौथे दिन आ जाता है जी IPPs ये बंद कर दिए गए, IPPs। कल को इन्होंने कहना जी IPPs बंद हो गए, लिहाजा लोड शेडिंग बढ़ गई है, आगे गर्मियाँ आनी हैं 3 महीने के बाद। तो ये एक टोटली इनकॉम्पिटेंट, इनएप्ट गवर्नेंस का मॉडल है जो पाकिस्तान में अप्लाई हुआ है। और आप देख रहे हैं इसकी असरात आपको मिल रहे हैं कि बिजली, एनर्जी आपकी सूरत है। गैस की लोड शेडिंग हो रही है, गैस नहीं है जनाब मुल्क में। इन्होंने पहले से प्लानिंग नहीं की, 3 साल से हुकूमत में बैठे हुए हैं। इसका भी ज़िम्मेदार इमरान खान है। आगे चलते हैं। इक्विटी, शराकत दारी, भाई बिज़नेस ही नहीं है आपका, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा, शराकत दारी क्या करेगी। CPEC के अलावा और कुछ भी नहीं है। CPEC के अलावा कुछ भी नहीं है। रिकोडिक के ऊपर एतराज़ात आने शुरू हो गए हैं कि उसने कहीं आपने ऊपर ही ऊपर, बाला ही बाला, बग़ैर ऑफर्स इन्वाइट किए हुए आपने सऊदी अरेबिया के साथ तो रिकोडिक सोने की कानों का कोई वो तो नहीं कर लिया। कंटेनर पे कंटेनर भर भर के जब जाएंगे तो प्रोसेसिंग यूनिट यहाँ लगना चाहिए था पाकिस्तान में, वहाँ क्यों लगा हुआ है। उस मट्टी में कितने % सोना और कितने टन सोना वो निकाला करेंगे सामने वाली पार्टी रिकोडिक की जो है। ये वो सवालात हैं जो जिसका जवाब तो बहरहाल आपको देना होगा। और ये पार्लियामेंट भी ज़िम्मेदार होगी इस करप्शन के अंदर। पहले तो ये होता था ना हुकूमत ज़िम्मेदार है। मैं ये समझता हूँ कि आने वाली हुकूमत को इस पार्लियामेंट के अंदर जितने भी बैठे हुए लोग होंगे उनको भी ज़िम्मेदार करार दिया जाना चाहिए जो भी लेजिस्लेशन गलत कर रही है। आगे चलते हैं। एम्पावरमेंट, भाई पावर ही नहीं है, एम्पावरमेंट क्या करेंगे।
خواتین کو امپاور کرنا، مردوں کو امپاور کرنا، یعنی ڈیلیگیشن آف اتھارٹیز اینڈ لوگوں کو اختیار دینا، یہ اس کو امپاورمنٹ کہا جاتا ہے۔ اختیاری نہیں ہے، اختیارات کے تو مرکز جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اختیارات کے مراکز کون کون سے ہیں۔ انوائرمنٹ میں آپ نے دیکھ لیا کہ یو ایس ایڈ سے پیسے لیے، شہری رحمان نے رچرڈ گرینل کو تنقید کر دیا، پھر رچرڈ گرینل نے شہری رحمان کو تنقید کر دی۔ پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ میڈیا میں پیسے کہاں سے جا رہے ہیں؟ یہ کیمپین کیوں چل رہی ہے جناب؟ اگر آپ کا اتنا ہی ٹرانسفارمیشن کا بہترین پروگرام ہے تو عوام کو اس کا مزہ لے لینے دیں۔ آپ نے 3 سال میں کچھ نہیں کیا، نہ آٹا ہے، نہ چینی ہے، نہ پانی ہے، نہ گھی تیل ہے۔ 500-600 روپے کلو کا گھی تیل کون کھائے گا؟ ملاوٹ شدہ دودھ ملتا ہے، وائٹنر، وہ بھی چائے کو چٹا کرنے کے لیے، سفید کرنے کے لیے۔ آگے چلتے ہیں، انوائرمنٹ کے حوالے سے پاکستان ایکوٹی، یہ میں 5 چیزیں 5 E's کیا ہے اس کے اندر؟ ٹرانسفارمیشن کس بات کی ٹرانسفارمیشن کریں گے؟ کہاں سے؟ جب آپ کا انڈسٹریل بیس ہی کمزور سے کمزور ہوتا جا رہا ہے، انویسٹمنٹ نہیں ہے پاکستان میں، مینوفیکچرنگ سیکٹر بیٹھ گیا ہے۔ عوام سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں گے میری بات کو، میں جو عرض کر رہا ہوں کہ جب کاسٹ آف پروڈکشن، جو زرعی شعبے کے لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کتنی مہنگی کاشتکاری پڑ رہی ہے ان کو، پانی ہو یا کھاد ہو یا پیسٹیسائڈز ہوں، دوائیاں ہوں، ان کو پتہ ہے کہ کتنا ان کو مہنگا پڑ رہا ہے، کتنی لاگت مہنگی پڑ رہی ہے۔ گندم کا کیس، گندم کا اسکینڈل ابھی سامنے گزرا ہے 4 مہینے پہلے، 6 مہینے پہلے، اپریل مئی کی بات ہے یہ، اپریل مئی کی، اپریل میں کٹائی شروع ہو گئی تھی۔ تو جناب یہ ٹوٹل گورننس کا اٹس اے ٹوٹل لیک آف گورننگ پلان اور دا گورننس ماڈل۔ India.com بہت بڑی نیوز سائٹ ہے اور بہت بڑا اس کا ہاتھ ہے خبروں کے ڈسیمینیشن میں، اور یعنی ساری دنیا بھر کو کور کرتے ہیں، ریجن کو بطور خاص کور کرتے ہیں۔ انہوں نے اس کو کاپی کہا ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں، میں بھی آپ کو تصویریں بھی اس میں شیئر کر دیتا ہوں۔ تو جناب یہ ہے وہ، اور جو آپ کی خدمت میں نے پیش کیا کہ یہ ہے ان کا 5 E's۔ سمجھ آئی نا جی؟ عوام تک ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ، یعنی وہ منصوبے جو بہترین زمین میں لوگوں تک اس کا فائدہ پہنچے، وہ نہیں ہے۔ ابھی احسن اقبال صاحب چین ہو کر آئے ہیں، ان کی میں دیکھ رہا تھا جو بھی ایکٹیویٹیز اور وہاں سے جو خبریں ریلیز ہو رہی تھیں، انفارمیشن، اس میں ایک خبر یہ آئی ہے کہ کراچی میں جو موٹر وے جو ہے M9، اس کو انہوں نے کراچی حیدرآباد سپر ہائی وے کہلاتا ہے، اس کو نیشنل ہائی وے نے M9 بنا دیا۔ حالانکہ M9 کے اسٹینڈرڈ کی کوئی بات اس میں نہیں ہے، جسٹ ہائی وے۔ یہاں پر ایک نیا ہائی وے بنانے کی بات کی ہے چائنا کی کولابریشن سے، سی پیک کے تحت۔ یہ ایک نیا پروجیکٹ کہاں بنے گا اس کی ڈیٹیل میرے پاس ابھی نہیں ہے، جب آئیں گی تو میں انشاءاللہ آپ کو دوں گا، شیئر کروں گا۔ یہ حیدرآباد سے، کراچی سے حیدرآباد، یعنی جو آگے جا کر ملے گا، جس نے M5 اور M9 کے درمیان کا جو ایریا ہے، یعنی روڑی سکر سے لے کر ڈاؤن دا لائن حیدرآباد تک، جو ابھی تک نہیں بن سکا ہے۔ 97-98 کے M2 سے لے کر آج تک سندھ میں موٹر ویز نہیں بن سکے۔ یہ ریکارڈ کی بات ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بدستور اقتدار میں موجود ہے۔ تو یہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی۔ تو آپ خود ہی تجزیہ کیجئے اور خود ہی فیصلہ کیجئے کہ معاشی طور پر پاکستان کہاں کھڑا ہے، اور یہ 5 E's کا کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ پیسمزم کی بات نہیں ہے، مایوسی کی بات نہیں ہے، حقائق کی پر مبنی میں بات کر رہا ہوں۔ ڈاکٹر عبدالجبار خان آفیشیل یوٹیوب چینل سے مجھے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ، والسلام۔